जनाब स्पीकर, अभी आपने एक जो रूलिंग दी होली के हवाले से, यकीनन हमारा आइन कानून हर अक़लियत को तहफ़्फ़ुज़ देता है। बड़ी अच्छी बात है कि आपने उसको एड्रेस किया। मेरे भाई यहाँ बात कर रहे थे सेनेट के चेयरमैन की जो मराहत हैं उसके हवाले से, आपने दुरुस्त फरमाया कि ये अभी बिल इस हाल में, इस असेंबली में नहीं आया, तो जब आएगा उस पर बात करेंगे। मगर मैं बड़ी माजरत से ये गुजारिश करूँगा, ना ये वक्त है ना ये हालात हैं कि ऐसा बिल पेश भी किया जाता सेनेट में, पास होना तो दूर की बात। आप उनको देखें जो 2 वक्त की रोटी को लोग तरस रहे हैं, आप उनको देखें जो बिजली के बिल नहीं दे पा रहे, आप उनको देखें जो अपने बच्चों की एजुकेशन जो है वो पूरी नहीं कर पा रहे। तो मेरा ख्याल है कि ये मुनासिब नहीं था उनका ये बात करना कि सरकारी मुलाजिम, हाँ कोई अच्छा वक्त होता, कोई अच्छा वक्त आए तो आप ज़रूर बात करें, मगर ये मौका ही नहीं है कि इस पे बात की जाए। मैं सर गुजारिश ये करना चाहता हूँ, अभी उन्होंने 2-3 बातें और की। उन्होंने फरमाया कि अदारा फौज, आपने दुरुस्त फरमाया कि 23 करोड़ अवाम अपने अदारों के पीछे खड़े हैं। यकीनन हम रियासत के अदारे हैं, उनकी ताकत। आई एम सॉरी टू इंटरप्ट यू मियां साहब, आपके पास ही फ्लोर रहेगा, लेकिन मुझे नमाज ज़ोहर का वक्फा करना है। सर अगर सिर्फ 5 मिनट दे दे तो मैं अपनी बात खत्म कर लूं सर, इजाजत दे देता हूं प्लीज। अगर 5 मिनट में वाइंड अप कर लें। त्याडी सिफारिश का भी शुक्रिया सर। गुजारिश ये है कि मैं जो बात कहना चाहता हूं, ये अदारा या कोई अदारा रियासत का, उसके पीछे अवाम खड़े होते हैं और हैं, मगर बात यह है कि 9 मई का अगर वाकया पेश ना आता तो क्या यह साजिश बेनकाब होती? और 9 मई के वाकये के बाद भी आज भी अधूरी उनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। अगर आप इसको अधूरा छोड़ देंगे तो 9-10 मई को जो हुआ है, खुदा ना खास्ता इसके बाद बहुत बड़ा सानिया पाकिस्तान में पेश आ सकता है। वजह आप बताएं कि 18 से 25 साल का जो नौजवान है जिसकी ज़ेहन साजी का जिक्र कर रहे थे मेरे भाई, तो भाई उसकी ज़ेहन साजी जो हुई है, 2 बंदे प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, उनको तो छोड़ दिया जाता है या जमानत दे दी जाती है। मगर जो वर्कर्स हैं, जो उस पार्टी के साथ, पीटीआई के साथ वाबस्ता थे लोग, क्या उनको इस तरह बेयारो मददगार छोड़ दिया जाए, जिनको वरगला कर, जिनकी ज़ेहन साजी करके उनको उकसाया गया रियासती अदारों के खिलाफ? अगर उनका ज़हन वही रहेगा तो फिर एक वक्त आएगा कि पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें जो हैं, उन कुव्वतों को, उस कुव्वत को जो नौजवानों की कुव्वत है, रियासत के खिलाफ इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं जो बात असल करना चाहता हूं सर, गुजारिश ये है कि आपकी साथ वाली बिल्डिंग में जो सियासत हो रही है, वो सियासत तो पूरे पाकिस्तान में नजर नहीं आ रही। आप ये देखें कि एक बेंच रात 8 बजे बनता है और जो बेंच बनता है उसमें कुछ मुअज़्ज़ज़ जज जो हैं उनको शामिल किया जाता है, जो इससे पहले इस बेंच का कभी हिस्सा नहीं बनाए गए। मगर गुजारिश यह है कि फिर मैं ये कहने में हक बजानिब हूं कि जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब जो इस अदारे के हिस्सा रहे हैं, उन्होंने कहा था कि जिस तरह बेंच बनते हैं और फिर जिस तरह के फैसले लिए जाते हैं, तो मैं ये कहूंगा कि पाकिस्तान के अंदर जो शख्स लॉन्च किया गया था, जो एक मसनूई निजाम तश्कील दिया गया था, या जो एक ढांचा खड़ा किया गया था जो मुंह के बल गिरा है, आप मुझे ये बताएं कि उस वक्त के जो जर्नल और जज थे, उन्होंने, आज तो हम कहते हैं ना कि 9 मई जो है योम स्याह है,
تو میں یہ کہوں گا کہ 9-10 مئی جو ہے وہ یوم سیاہ ہی نہیں، اس وقت کے جج اور جرنیل جو تھے جنہوں نے اس کو لانچ کیا تھا، ان کے لیے یہ ایک سیاہ کاری سے کم نہیں ہے کہ جنہوں نے اس کو لانچ کیا اور آج پوری قوم بھگت رہی ہے۔ مگر میں یہ عرض کروں گا کہ اگر انتہائی محترم، اور مجھے خوشی ہے کہ ایک غیر یقینی صورتحال جو تھی اس سے کل جو نوٹیفیکیشن صدر پاکستان نے کیا اس سے غیر یقینی صورتحال سے نکلنے میں مدد ملی، مگر جب وہ کہہ رہے ہیں اس بینچ میں بیٹھ کے کہ جب تک آپ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل پر فیصلہ نہیں کریں گے، اس وقت تک آپ کوئی بھی بینچ ہوگا تو وہ غیر قانونی کہلائے گا۔ پھر مجھے یہ بتائیں کہ کل آج جو 9 رکنی سے 7 رکنی بینچ ہو گیا، اس کا فیصلہ جب آ گیا یا جو نظر آتا ہے وہ آئے گا تو پھر اس کو کون مانے گا؟ پھر وہی ایک دوبارہ سے پریکٹس شروع ہو جائے گی کہ 4 رکنی یا 3 رکنی کا فیصلہ مانے۔ پھر مجھے یہ بتائیں کہ ساتھ والی بلڈنگ میں بیٹھ کے کون سی خدمت اس قوم کی جا رہی ہے کہ آپ دیکھیں 9-10 مئی کو جو لوگ شامل تھے جن کی ویڈیو آڈیو موجود ہے ان کو تو آپ بری کر دیتے ہیں بغیر نوٹس کے، اور پھر مجھے کوئی بتائے کہ کس کے پاس لے کے جائیں ہم پاکستان کا مقدمہ، کون فیصلہ کرے کہ آپ ایک تقریر متنازع تقریر کرنے پر اس ہاؤس کے ممبر علی وزیر کو 26 ماہ گرفتار رکھتے ہیں اور دوبارہ اسے گرفتار کرتے ہیں پھر اس نے متنازع تقریر کرنے پر؟ تو مجھے یہ بتائیں جو 1 سال سے متنازع تقریر کر رہا ہے اور پاکستان کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، اس نے پاکستان کی 9-10 مئی کو چولہے ہلا کے رکھ دی، آپ اس کو 26 گھنٹے گرفتار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے؟ کیوں نہیں ہے؟ تو پھر مجھے یہ بات کہنے دی جائے کہ کیا ریاست سے بڑھ کر انسانی حقوق مقدم ہے، مقدس ہے؟ اور وہ دنیا جو اپنے ملک کے اندر اس طرح کی کارروائیاں ہوتی ہیں چند فائلیں اٹھانے پر اپنے سابق صدر کو گرفتار کر سکتی ہیں، تو یہاں انسانی حقوق کا بھاشن ہمیں دیا جا رہا ہے جس نے پاکستان کی چولہے ہلا کے رکھ دی۔ تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں جناب اسپیکر، اس پر بھی ضرور رولنگ دیں، جو ہولی پر رولنگ آ سکتی ہے اس پر بھی رولنگ دیں کہ پاکستان ہمیں زیادہ جان سے عزیز ہے۔ ہم نہیں دیکھیں گے کہ ججز گیٹ سے کس گاڑی پہ اس کو لایا جائے، اور 1.5 ماہ سے زیادہ عرصہ گزرنے کو ہے، ابھی تک میرے پاکستان کی اینٹ سے اینٹ بجانے والا ایک بھی سزا کو نہیں پہنچا۔ تو پھر مجھے یہ بتائیں کہ ایسے قاضی وقت کے جو ہیں جو فیصلے وہ دے رہے ہیں، جیسے بینچ وہ بنا رہے ہیں، جیسی سیاست وہاں کی جا رہی ہے، اس کے بعد میں اپنا مقدمہ کہاں لے کے جاؤں گا؟